शहर लाहौर के AQI इंडेक्स के हवाले से तो फ़ज़ाई आलूदगी कम नहीं हुई। लाहौर आलूदा शहरों में सर फहरिस्त है। लाहौर का मजमूई क्वालिटी इंडेक्स 287 रिकॉर्ड किया गया है। आबो हवा इंतहाई मुज़र्रे सेहत है। इस हवाले से तफसीली बताएंगे हसनैन औलख हमारे साथ मौजूद है। जी हसनैन, बताइएगा। बिल्कुल, हुकूमत के इकदामात के बावजूद जो लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसमें बेहतरी नहीं आ सकी। लाहौर जो है वो आज भी दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार दिया गया है। जो मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो 287 रिकॉर्ड किया गया है। शहर की जो आबो हवा है वो इंतहाई मुज़र्रे सेहत है। हुकूमत की जानिब से LWMC, इसके अलावा ईपा और दीगर जो महकमा ट्रांसपोर्ट है वो मैदान अमल हैं, उनकी जानिब से काविशें की जा रही हैं। ईपा की जानिब से धुआं छोड़ने वाली जो गाड़ियां हैं उनके खिलाफ क्रैकडाउन किया जा रहा है। LWMC की जानिब से छिड़काव और मैकेनिकल वाशिंग की जा रही है, जबकि जो महकमा ट्रांसपोर्ट के अलावा जो LWMC और जो दीगर महकमे हैं उनकी जानिब से भी इकदामात किए जा रहे हैं और एंटी स्मोक गन्स का जो इस्तेमाल है वो भी किया जा रहा है, लेकिन कुछ भी कारगर साबित नहीं हो रहा। लाहौर जो है बदस्तूर आलूदगी के नरगे में है और जो आबो हवा है वो शहरियों के लिए मुज़र्रे सेहत है। शहर में जो सबसे ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है वो 455 अलामा इकबाल टाउन के इलाके में है, जो कि इंतहाई मुज़र्रे सेहत है वहाँ की आबो हवा। दीगर इलाकों में रावी रोड पर 425 एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया गया है। बेदिया में 390, वागा में 364 रिकॉर्ड किया गया है। पैरागॉन के इलाके में 354 है। इसके अलावा रेवेन्यू एम्प्लॉइज कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी में 318 जो एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह है वो रिकॉर्ड की गई है। इसी तरह शारे कायदे आज़म पर जो शरह आलूदगी है वो 175 रिकॉर्ड की गई है। तिबी माहिरीन जो हैं उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जो शहरी हैं वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। घर से निकलते हुए जो एहतियाती तदाबीर हैं उनमें मास्क का इस्तेमाल करना है, ऐनक का इस्तेमाल करना है और गैर ज़रूरी जो सफ़र है उससे परहेज़ करना है। अगर तिबी माहिरीन की बात की जाए तो तिबी माहिरीन का ये कहना है कि ये जो आबो हवा है इसमें जो मौजूद पार्टिकल्स हैं वो गले, फेफड़े, नाक और जिल्द के लिए इंतहाई मुज़र्रे सेहत हैं और उनसे जो कैंसर है वो भी लाहक हो सकता है। इसके साथ साथ हुकूमत जो है वो कोशिश कर रही है कि जो लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स है उसको कम किया जाए। एंटी स्मोक गन्स का इस्तेमाल उन इलाकों में किया जा रहा है जहाँ पर बहुत ज़्यादा एयर क्वालिटी इंडेक्स है और वहाँ पर जब एंटी स्मोक गन्स का इस्तेमाल किया जाता है तो वहाँ पर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स की जो शरह है उसमें 40 से 70% कमी आती है। वो जो पार्टिकल्स हैं वो डिस्पर्स हो जाते हैं। इसी तरह जो मुख्तलिफ एयर क्वालिटी इंडेक्स के इलाके हैं वहाँ पर मैकेनिकल वाशिंग की जाती है, रोड्स को धोया जाता है ताकि जो एयर क्वालिटी इंडेक्स की जो शरह है वो बेहतर हो सके और जो शहरी हैं वो खुली फिजा में सांस ले सकें। लेकिन यहाँ पर जो एक बहुत ही अहम बात यह है कि भारतीय जो हदूद से पाकिस्तान में दाखिल होने वाला जो धुआं है, जो बाकियात जलाई जाती हैं, उसकी वजह से जो पाकिस्तान का एयर क्वालिटी इंडेक्स है लाख जतन करने के बावजूद भी वो बेहतर नहीं हो रहा और एयर क्वालिटी इंडेक्स में इजाफा ही होता चला जा रहा है। और जो तिबी माहिरीन हैं उनका ये कहना है कि जहाँ पर इकदामात गवर्नमेंट की जानिब से किए गए हैं वहाँ पर जो शहरी हैं उनको भी जिम्मेदारी का जो मुजाहरा है वो करना चाहिए ताकि हुकूमती काविशों के साथ जब जो शहरी हैं वो इस जिम्मेदारी का मुजाहरा करेंगे तो यकीनी तौर पर हमें तफसीली AQI हवाले से अपडेट कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। यहाँ आपको बताएं कि शाहिद अशरफ तारर CBD के बोर्ड से बतौर चेयरमैन फारिग हो गए हैं। वज़ीर आला पंजाब CBD अथॉरिटी की चेयरपर्सन होंगी, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस हवाले से बताएंगे दुर्र नयाब हमारे साथ मौजूद हैं। जी दुर्र नयाब, बताइएगा। बिल्कुल, शाहिद अशरफ तारर ग्रेड 22 के सिविल सर्विस के साबिक अफसर थे, साबिक ब्यूरोक्रेट थे और बोर्ड के बतौर चेयरमैन जो है वो काम कर रहे थे। अब उनको डिनोटिफाई करने का हुक्म जारी कर दिया गया है और SNJDS का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अब आइंदा 3 साल के लिए वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ खुद जो है वो बोर्ड की मेंबर होंगे CBD की। इसके साथ साथ CBD के बोर्ड में एक नए रुकन को शामिल किया गया है जो डेरा गाजी खान से रुकने सूबाई असम्बली है और सामा लगारी, उनका भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। अब वज़ीर आला बतौर चेयरमैन चेयरपर्सन CBD खुद 3 साल के लिए उसके मामला को चलाएंगी, देखेंगी और फैसला करेंगी। जी दुर्र नयाब, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। या आपको बताएं कि हुकूमत की कोशिश होती है कि अवाम का जानो माल महफूज रहे। हथियार उठाने, बेगुनाहों को मारने की इजाज़त नहीं दी जा सकती।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اتحاد بین المسلمین کمیٹی کے اجلاس سے خطاب، کہتی ہیں سیاست یا مذہب کی آڑ میں انتہا پسندی راستے بند کرنا قبول نہیں، عوام کے ٹیکس سے خریدی گئی گاڑیوں کو جلایا گیا، صفائی ستھرائی کے لیے استعمال گاڑیوں کو بھی آگ لگائی گئی۔ سیاست کرنا سب کا حق ہے، مذہبی جماعتوں کو بھی سیاست کرنے کا حق ہے، لیکن سیاست کی آڑ میں یا مذہب کی آڑ میں انتہا پسندی کو پہنچ جانا، ہتھیار اٹھا لینا، بے گناہوں کو نشانہ بنانا اور راستے بند کر دینا، املاک کو جلا دینا، کسی کی جان لے لینا۔ اب یہاں پر جو قانون نافذ کرنے والے ادارے یہاں پر موجود ہیں، آئی جی صاحب موجود ہیں، سی ٹی ڈی کے جو سربراہ ہیں وہ موجود ہیں، اسپیشل برانچ کے لوگ بیٹھے ہیں، ہوم سیکرٹری صاحب یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، ہم سب اور میں بطور چیف ایگزیکٹو پنجاب کے ہم سب آپ کی خدمت میں حاضر رہتے ہیں۔ ہم سب یہ حتی الامکان کوشش کرتے ہیں کہ یہاں پر عوام کی جو جان اور مال اور عزت ہے وہ محفوظ رہے۔ کوئی گروہ ایسا آ جائے جو کفر اور اسلام کی جنگ بنا دے اور ہتھیار اٹھا لے اور حکم دے کہ جو سامنے آئے اس کو چھوڑنا نہیں ہے، جو پولیس والا آپ کے سامنے آئے اس کو چھوڑنا نہیں ہے، جو قانون نافذ کرنے والا آئے اس کو چھوڑنا نہیں ہے، جو اشاک بیٹھے ہیں وہ اس بات کو سمجھتے ہیں۔ تو آپ خود یہ فرما دیجئے کہ کوئی اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کا دعویٰ کرے اور اس کے ہاتھ میں بندوق ہو اور وہ اپنے ساتھیوں کو یہ پیغام دے رہا ہو کہ ان کو مار دو، اس کے ہاتھ میں ڈنڈے ہوں کیلوں والے، اور وہ یہ کہہ رہا ہو، نہ صرف کہہ رہا ہو بلکہ کر رہا ہو کہ جو قانون نافذ کرنے والے ادارے جو آپ کی خدمت میں آپ کی حفاظت پہ مامور ہیں ان کو مار مار کے ان کی ہڈیاں توڑا ہو، ہتھیار آپ کے پاس کہاں سے آئے اور اتنی تعداد میں ہتھیاروں کی ضرورت آپ کو کیوں پڑی، اس کا جواب کون دے گا؟ اتنا کروڑوں روپیہ جو آپ کے بکسوں سے نکلا ہے، آپ کے دفاتر سے نکلا ہے، آپ کے مدارس سے نکلا ہے، اس کی ضرورت آپ کو کیوں پیش آ رہی ہے؟ میں نہیں چاہتی کہ کسی کے اوپر ایکشن ہو، اسی لیے جو ہم نے ان سے جو ان کی جو مساجد ہیں اور جو ان کے مدارس ہیں جو ہم نے سیل کیے ہیں اس کو ہم نے مفتی منیب الرحمان صاحب کے حوالے کیے۔ میں نے اس کو اپنی حکومت میں نہیں رکھا، میں نے اپنے اوقاف ڈپارٹمنٹ کو نہیں دیا، اس کو آپ سب کے حوالے کیا، کیونکہ میرا ایک یقین ہے آپ پہ، میرا ایمان ہے کہ آپ لوگ اس کو اللہ تعالیٰ کے دین کی ترویج کے لیے استعمال کریں۔ شیخ زید اسداد میں اچھب کرپشن کی غضب کہانی، 4 کروڑ روپے کا فراڈ کیا گیا، ڈاکٹرز کے شیئر قیمت میں خود بٹ کی گئی، ادویات مریضوں سے منگوائی، ہیلتھ کارڈ پر بل چارج کر لیا، انتظامیہ کی اسکینڈل کو دبانے کی کوشش، معاملے کو دبانے کے لیے 1.5 کروڑ روپے واپس اسپتال اکاؤنٹ میں جمع کروا دیے گئے، ڈائریکٹر فائنانس تجمل ستار، ڈپٹی ڈائریکٹر مقصود سمیت 10 ملازمین کو معطل کر دیا گیا، FIA کی تحقیقات۔ شیخ زید ہسپتال میں عجب کرپشن کی غضب کہانی، شیخ زید ہسپتال کے اکاؤنٹ سے ڈاکٹرز کے شیئر قیمت میں 4 کروڑ روپے خرد برد کر لیے گئے، ادویات مریضوں سے منگوائی گئی اور ہیلتھ کارڈ پر بل چارج کر لیا گیا، ہیلتھ کارڈ پر ادویات قیمت میں ملنے والے کروڑوں روپے کی مبینہ خرد برد کی گئی۔ ہسپتال انتظامیہ کی غبن کے سنگین اسکینڈل کو دبانے کی کوشش جاری ہے، معاملے کو دبانے کے لیے انتظامیہ کی ہدایت پر 1.5 کروڑ روپے واپس ہسپتال اکاؤنٹ میں جمع کروائے گئے، غبن کی رقم نیشنل بینک شیخ زید ہسپتال برانچ میں جمع کروائی گئی۔ ذرائع کے مطابق ڈائریکٹر فائنانس تجمل ستار، مقصود اور اویس نے پیسے واپس جمع کروائے، ڈائریکٹر فائنانس تجمل ستار اور ڈپٹی ڈائریکٹر مقصود سمیت 10 ملازمین معطل کر دیے گئے۔ FIA نے کروڑوں روپے کے غبن کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ مدامی باغ متنازع ریلوے پلاٹس کی نیلامی پر 3 افسر معطل کر دیے گئے ہیں، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر پراپرٹی اینڈ لینڈ ریلوے لاہور ڈویژن ضیاء الجبار کو معطل کر دیا گیا، ڈویژنل انجینئر محمد انجم اور SAO ریونیو آفیسر احمد ربانی کو بھی معطل کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ بادامی باغ متنازع ریلوے پلاٹس کی نیلامی پر 3 افسران کو معطل کر دیا گیا ہے، جس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا ہے۔ ان 3 افسران میں ڈپٹی ڈائریکٹر پراپرٹی اینڈ لینڈ ریلوے لاہور ڈویژن ضیاء الجبار کو معطل کیا گیا ہے، ڈویژنل انجینئر محمد انجم اور SAO ریونیو آفیسر احمد ربانی کو بھی معطل کر دیا گیا ہے۔ فلائی جناح کی لاہور سے دبئی کے لیے پہلی پرواز، فلائی جناح کی پہلی پرواز سے
116 मुसाफिर दुबई रवाना होंगे। परवाज की रवानगी से कबल लाहौर एयरपोर्ट पर तकरीब का अहतमाम किया गया। तकरीब का तफसीली अहवाल बताएंगे सईद अहमद। सईद हमारे साथ मौजूद हैं। जी सईद। जी बिल्कुल, फ्लाइट ना की लाहौर से दुबई के लिए पहली परवाज जो है वो 116 मुसाफिर लेकर रवाना है, वो हो गई है। और परवाज की रवानगी से कबल लाहौर एयरपोर्ट पर एक तकरीब के अहतमाम में मुकी गया। तकरीब में CEO फ्लाइट ना एयरलाइन अरमान याहिया और एयरपोर्ट मैनेजर मोहम्मद अरफान समेत डिप्टी चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर तस्लीम अली अजहर समेत जो एयरपोर्ट हकाम और एयरलाइन अमला है वो मौजूद था। और मुसाफिरों ने जो है लाहौर से दुबई नई परवाज को जो है वो खुश आइन करार दे दिया है। जबकि CEO अरमान याहिया का कहना था कि किरायों में दीगर एयरलाइन की निस्बत कम किराया जो है वो जो फ्लाइट ना की खासियत है उनको करार दिया जाता है। जबकि सऊदी अरब, मस्कत, बहरीन, शारजा के बाद अब दुबई के लिए आगाज है वो किया जा रहा है। और अरमान ये भी कहना था कि कामयाब ऑपरेशन के बाद दीगर ममालिक के लिए भी ऑपरेशन है वो जल्द शुरू किया जाएगा। जबकि इस मौके पर मौजूद जो कस्टम सर्विस मैनेजर लाहौर फ्लाइट नाम मोहम्मद कामरान थे, उनका ये कहना था कि मुसाफिरों को कम किराया में बेहतरीन सफी सहूलियात है कि फराहमी जो है वो पहली तरजीह है। और मुसाफिरों को जो है कम खर्च, काबिल एतमाद और सहूलत बख्श सफर फराहम है वो कर रहे हैं। और जिसका जो सबूत है वो मुसाफिरों का फ्लाइट ना के ऊपर बढ़ता हुआ एतमाद है। तो आज पहली परवाज थी वो 116 मुसाफिर लेकर लाहौर से दुबई रवाना हो गई है। और फ्लाइट ना जो है वो दुबई के लिए हफ्तावार 2 परवाजें हैं वो ऑपरेट किया करेगा, जो कि बरोज बुध और बरोज एतवार के रोज है वो ऑपरेट की जाएंगी। और फ्लाइट ना अपने इस फ्लाइट मिशन के लिए अपना एयरबस A320 है वो इस्तेमाल करेगा। जी सईद अहमद। सईद, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। तो फ्लाइट ना की लाहौर से दुबई के लिए पहली परवाज फ्लाई जिना की पहली परवाज से 116 मुसाफिर दुबई रवाना होंगे। परवाज की रवानगी से कबल लाहौर एयरपोर्ट पर तकरीब का अहतमाम किया गया। तकरीब में CEO फ्लाई जिना एयरलाइन अरमान याहिया ने केक काटा। एयरपोर्ट मैनेजर मोहम्मद इरफान, डिप्टी चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर तस्लीम अली अजहर की शिरकत, एयरपोर्ट हुकाम और एयरलाइन के अमले ने भी तकरीब में शिरकत की। मुसाफिरों ने लाहौर से दुबई नई परवाज को खुशाइंद करार दिया। दीगर एयरलाइंस की निस्बत कम किराया फ्लाई जिना की खासियत है। CEO अरमान याहिया की जानिब से ये कहा गया। मजीद कहते हैं कि सऊदी अरब, मस्कत, बहरीन, शारजा के बाद दुबई के लिए परवाज़ों का आगाज़ कर दिया है। कामयाब ऑपरेशन के बाद दीगर ममालिक के लिए जल्द ऑपरेशन शुरू करेंगे। कि पाक तुर्क मुआरिफ इंटरनेशनल स्कूल्स एंड कॉलेज में तुर्किया के यौम जमहूरिया पर तकरीब का इनेकाद किया गया। काउंसिल जनरल तुर्किया मेहमत एमन की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत, सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन खालिद नज़ीर वटू समेत वालिदैन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पाक तुर्क मुआरिफ इंटरनेशनल स्कूल और कॉलेज में तुर्किया के 102वें यौम जमहूरिया की तकरीब मुनक्कद हुई। कौंसल जनरल तुर्किया लाहौर मेहमत इमान शिमशक, सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन खालिद नज़ीर वटू और दीगर शरीक हुए। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन ने पाकिस्तान और तुर्किया के ताल्लुकात की अहमियत पर रोशनी डाली। कौंसल जनरल तुर्किया मेहमत इमान शिमशक ने बच्चों की परफॉर्मेंस को बेहद सराहा। कहा, पाकिस्तान और तुर्किया के ताल्लुकात इंतहाई तारीखी और नहायत अहमियत के हामिल हैं। तुर्किया की जद्दोजहद आज़ादी में इस खित्ते के मुसलमानों के किरदार को भी फरामोश नहीं कर सकते। The Muslims of this land supported the Turkish people in their struggle, and ever since Turkey has always stood by Pakistan. This is why we proudly say, two countries, one nation. पाकिस्तान तुर्किया दोस्ती जिंदा। डिप्टी डायरेक्टर बुराक काजिम मेरिट और प्रिंसिपल स्कूल आसिफ राजा का कहना था, पाक तुर्क दोस्ती हमेशा से जिंदा है और मुस्तकबिल में भी कायमो दायम रहेगी। स्कूल के जरिए दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को बेहतर से बेहतरीन बना रहे हैं। From the very beginning we have been having very good relationships. For example, you might remember the earthquake in Pakistan. Even through various big tankers, like they brought such large stuff to support our people. Similarly, whenever there is a problem in Turkey, again we are sending so many sort of help, and it has been increasing over the years. दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। तुर्किया की आज़ादी के शोहदा और गाजियों के लिए 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। पंजाब बार काउंसिल के इंतखाबात 6 नवंबर को मुनाकिद होंगे। वकला की बड़ी बड़ी तंजीमें अपने उम्मीदवारों की हिमायत में सरगर्म है। ईवान अदल की एक तकरीब में लाहौर सीट के उम्मीदवार मोहम्मद अहमद कयूम की हिमायत का ऐलान किया गया।
پنجاب بار کونسل کے انتخابات 1 نومبر کو ہائی کورٹ میں ہوں گے۔ لاہور کی 16 سیٹوں پر 77 امیدوار میدان میں ہیں۔ امیدواروں کے اعزاز میں حامی وکلاء کی بڑی بڑی تقریبات منعقد کی جا رہی ہیں، جس میں امیدوار وکلاء کو اپنے منشور سے آگاہ کر رہے ہیں۔ ایوان عدل میں احمد قیوم نے وکلاء کی بڑی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے منشور سے آگاہ کیا۔ میرے نزدیک میرے منشور کا جس چیز پہ میں پچھلے 10 سال سے کام کر رہا ہوں، اولین چیز یہ ہے کہ ایک وکیل کو ایمانداری سے کیسے کماتے ہیں، جو چیزیں لاء کالج میں نہیں پڑھائی جاتی ہیں وہ ٹریننگ وغیرہ دینا یہ ہے۔ دوسرا، جعلی وکلاء اور اس سے بڑے جو جعلی اور جو فیکٹریاں یہاں پہ مکمل طور کے اوپر لگی ہوئی ہیں جعلی ڈگریاں بیچنے والی، ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم یہاں پہ اس کو روکا جائے۔ ایوان عدل میں احمد قیوم کے اعزاز میں منعقد تقریب میں انڈیپینڈنٹ گروپ کے سربراہ احسن بون ایڈوکیٹ اور پارلیمانی سیکرٹری کنور لیاقت ایڈوکیٹ نے کہا کہ ہم نے ایسا امیدوار آپ کو دیا ہے جو وکلاء کی خدمت کے لیے بنایا ہے، یہ کبھی مایوس نہیں کرے گا۔ انڈیپینڈنٹ گروپ کے امیدواران جو ہیں ان کو وکلاء کمیونٹی کامیاب کرے گی۔ ہم نے ہمیشہ بار کی ویلفیئر کی بات کی ہے، وکلاء کے ذاتی مسائل کے حل کرنے کی بات کی ہے، اور ہمیشہ آئین اور قانون کی بالادستی کی بات کی ہے، عدلیہ کے ادارے اور پارلیمان کے استحکام کی بات کی ہے۔ اس لیے انشاءاللہ وکلاء کمیونٹی انڈیپینڈنٹ گروپ کے امیدواروں کو کامیاب کرے گی۔ میں یہاں خاص طور پہ محمد احمد قیوم کے لیے آئی ہوں، جو ایک پیورلی پروفیشنل وکیل ہے، ایک وہ وکیل جو پڑھی لکھی بات کرتا ہے، وہ وکیل جو دلائل کی بات کرتا ہے، وہ وکیل جو قانون کے منطق کی بات کرتا ہے۔ تو میں آپ کے توسل سے وکلاء برادری سے درخواست کرتی ہوں کہ محمد احمد قیوم جیسے پروفیشنل وکلاء کو آگے لے کے آئیں۔ ایوان عدل میں منعقد تقریب میں نصیر احمد بھٹا، رفاقت علی قمر، مون کھوکھر، شکیل پاشا، تنویر احمد ہاشمی، ملک لیاقت، ثاقب قدوسی، رمضان چودھری سمیت وکلاء کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کیمرامین خالد محمود کے ساتھ شاہین عتیق، سٹی 42۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے زیر انتظام نیو اسپتال کے شعبہ ریڈیولوجی کے زیر اہتمام جدید کوایبولیشن ٹیکنیکس پر خصوصی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ریڈیولوجسٹ، سرجنز، آنکولوجسٹ، اینستھیزیسٹ اور دیگر نے شرکت کی۔ ورکشاپ کی صدارت وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز نے کی، جبکہ چیئرمین ویڈ ڈپارٹمنٹ آف ریڈیولوجی ڈاکٹر شہزاد کریم نے شرکاء کو بریسٹ ٹیومر کے علاج میں کوایبولیشن مشین کے جدید استعمال کے بارے میں آگاہ کیا اور پاکستان میں پہلی بار لائیو کیس ڈیمنسٹریشن پیش کی۔ پروفیسر ڈاکٹر شہزاد کریم نے کہا کہ کوایبولیشن ایک جدید، کم تکلیف دہ اور مؤثر علاج ہے جو ابتدائی مرحلے کے کینسر کے مریضوں کے لیے انتہائی کارآمد ہے۔ یہ ٹیکنالوجی کینسر زدہ بافتوں کو انتہائی درستگی کے ساتھ ختم کرتی ہے، جس سے ارد گرد کے صحت مند خلیات محفوظ رہتے ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز نے ٹریننگ کرنے والے ماہرین سے کہا کہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا ہمیشہ سے یہ عزم رہا ہے کہ وہ پاکستان میں طبی تعلیم، تحقیق اور علاج کو بین الاقوامی معیار سے ہم آہنگ کرے۔ صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کی زیر استدعات اجلاس ہوا۔ جنرل سیکرٹری انجمن تاجران لاہور طیب رشید میر سمیت مختلف مارکیٹوں کے صدور نے شرکت کی۔ اجلاس میں ٹیکس ریٹرن اور FBR سے متعلق درپیش مسائل کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ انجمن تاجران نے تجاوزات کے خاتمے کے لیے پیرا فورس کو خراج تحسین پیش کیا۔ مجاہد مقصود بٹ کا کہنا ہے کہ پیرا فورس کی کارکردگی کو سراہتے ہیں، مگر اس کی آڑ میں بلا وجہ تنگ نہ کیا جائے۔ انجمن تاجران لاہور نے انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروانے کی تاریخ میں توسیع کا مطالبہ کیا ہے۔ کہا تاجروں کو ہراساں کر کے کاروبار کو مفلوج کیا جا رہا ہے۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے سٹی 42۔